एनर्जी एक छोटे से नुत्फे में तड़प रही थी और बाहर आने के लिए बेकरार थी। फिर हुक्म खुदाबंदी हुआ, कहा कुन हो जा, फायकून, और वो हो गया। और वो नुत्फा एक ज़ोरदार धमाके के साथ फट गया और वो एनर्जी बाहर निकलना शुरू हो गई। और ये कायनात के आगाज़ की इब्तदाई शक्ल थी और कायनात आज भी वैसे ही फैल रही है। और अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा है कि अभी ये कायनात ना तमाम है शायद, क्या रही है दमादम सदाए कुन फायकून। मैं हूँ फैसल फैल और फैसल फैल इंफोटेनमेंट की आज की किस्त में हम आपको दिखाएंगे इस्लाम और साइंस की लाजवाल दोस्ती की एक सच्ची कहानी और आगाज़ कायनात के मतलब साइंस और इस्लाम के मुख्तलिफ नज़रियात। तख्लीक़ कायनात के मुतल्लिक़ आज की जदीद साइंस 20वीं सदी में जो नज़रियात पेश कर रही है, वही नज़रियात कुरान पाक आज से 1400 साल पहले पेश कर चुका है। ये कायनात कैसे बनी, इसका आगाज़ कैसे हुआ, इसकी वजाहत अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरतुल अंबिया आयत नंबर 30 में फरमा चुके हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या काफिर लोगों ने नहीं देखा कि तमाम जुमला आसमानी कायनात एक अकाई में बंद थी, हमने इसे फाड़ कर अलहदा किया, लिहाजा ये कायनात एक नुत्फे में बंद थी। अल्लाह ताला के हुक्म से वो नुत्फ़ा एक ज़ोरदार धमाके के साथ फटा और ये कायनात बनना शुरू हो गई। लिहाजा कुरान पाक की ये जो हकानियत है, ये जो कुरान पाक ने नज़रिया पेश किया, उसके 1400 साल बाद इल्म तख्लीक़ात, एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोफिज़िक्स माहिरीन जो हैं आज हूबहू वही नज़रिया पेश कर रहे हैं जो आज से 1400 साल पहले अल्लाह ताला ने कुरान पाक में पेश कर दिया था। तारीख़ इंसानी में तख्लीक़ कायनात की जो इब्तदाई हालत बयान की जाती है, जो मुख्तलिफ नज़रियात पेश किए जाते हैं, वो तमाम नज़रियात जो हैं वो कायनात की इब्तदाई हालत में एक ही बात की तरफ इशारा करते हैं कि ये कायनात जो है वो एक सिंगल अकाई से बनी है, जिसे वो ज़ीरो वॉल्यूम सिंगुलैरिटी कहते हैं। 20वीं सदी के मुख्तलिफ साइंसदान जो थे, उन्होंने भी मुख्तलिफ नज़रियात पेश किए जो सारे के सारे एक ही बात पर मुत्तफिक थे कि कायनात का आगाज़ जो है वो सिंगल इकाई से हुआ है, यानी ज़ीरो वॉल्यूम सिंगुलैरिटी से हुआ है। कौन कौन से नज़रियात थे? इसमें बिग बैंग थ्योरी थी एडविन हबल की, उसके बाद फ्राइडमैन हब मॉडल था, उसके बाद एडविन हबल मॉडल था, उसके बाद पिंजियास और विल्सन मॉडल था। ये सारे जितने भी साइंसदानों ने नज़रियात पेश किए हैं, ये सारे के सारे जो कायनात की इब्तदाई हालत को बयान करते हैं वो एक सिंगल इकाई थी, एक सिफर इकाई थी, जिसे कुरान पाक भी बयान कर चुका है। 17वीं सदी में यूरोप में जब निशात सानिया हुआ तो 1687 में एक मशहूर और मारूफ साइंसदान जिसका नाम आइजक न्यूटन था, उसने एक नज़रिया पेश किया। उसने कहा कि ये कायनात जो है ये मुतगय्यर नहीं है, ये जामिद है, ये हरकत नहीं कर रही। लिहाजा 20वीं सदी के दूसरे अशरे तक इस थ्योरी को हकीकत और मुसल्लम माना गया। लेकिन 1915 में आइंस्टाइन ने न्यूटन का वो नज़रिया जमूद कायनात का नज़रिया रद्द कर दिया और उसने कहा ये कायनात हरकत पजीर है, मुतगय्यर है, लेकिन इसके अलावा कोई भी नया नज़रिया कायनात के मुतल्लिक़ आइंस्टाइन देने से कासर रहा। फिर 1929 में एडविन हबल आया, उसने कहा न सिर्फ कायनात मुतगय्यर है, हरकत पजीर है, बल्कि ये कायनात हरकत करने के साथ साथ फैल भी रही है। लिहाजा यही नज़रिया उसको बिग बैंग थ्योरी की तरफ ले गया, जिसे साइंस आज अजीम धमाके का नज़रिया मानती है। लेकिन एडविन हबल को शायद ये मालूम नहीं था कि ये जो नज़रिया कायनात के फैलाव का वो पेश कर रहा है, यही नज़रिया कुरान पाक में अल्लाह ताला आज से 1400 साल कबल पेश कर चुके थे। लिहाजा ये बात अज़हर मिन शम्स है कि कुरान पाक में किसी भी किस्म का कोई शक नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो बातें जो कुरान पाक आज से 1400 साल पहले कर चुका था, वही बातें आज की साइंस भी साबित कर रही है। एडविन हबल के बिग बैंग थ्योरी वाले नज़रिए को सबसे पहले
वो अजीम साइंसदान, ये का नाम था मार्टिन रेले और दूसरे का नाम था एलन और सैंडिच। इन्होंने सबसे पहले परवान चढ़ाया। उसके बाद 1965 में दो अमेरिकी साइंसदान, जिसमें एक का नाम आर्नो पेंजियास था और दूसरे का नाम रॉबर्ट विल्सन था, इन दोनों ने मामूल के तजर्बात के दौरान इत्तफाकन कायनाती पसे मंज़र की शुआ रेज़ी दरियाफ्त की, जिससे ये साबित हुआ कि ये कायनात जो है ये एक सिंगल इकाई से वजूद में आई है, जिसे इन दोनों अमेरिकी साइंसदानों ने मिनट कॉस्मिक एग का नाम दिया, जिसे मुख्तसर तरीन कायनाती अंडा कहा जाता है। इन्होंने कहा ये जो छोटी सी इकाई थी जिसे वो मिनट कॉस्मिक एग का नाम देते हैं, ये अपने अंदर बेतहाशा तवानाई समेटे हुए था, लेकिन जब ये फटा तो कायनात में मुख्तलिफ अक़साम मादा तख्लीक पाया और उसी के बाद अज़ा मुख्तलिफ कहकशाएँ और क्लस्टर्स तख्लीक पाईं। अजीम धमाके के बाद जो अमल हुआ उसके मतलब भी साइंसदानों के मुख्तलिफ नज़रियात हैं। एक नज़रिया ये भी है कि इस नुक्फे के फटने के फ़ौरन बाद, यानी कि 1 सेकंड के 10 लाखवें हिस्से में, जिसे साइंस प्लांक टाइम कहती है, उसमें हमारी गैलेक्सी, जिसे हम मिल्की वे कहते हैं, वो वजूद में आ चुकी थी। और एक नज़रिया ये भी है कि जब ये नुत्फ़ा फटा उसके बाद ये नुत्फ़ा 1 सेकंड के 100वें हिस्से में इस नुत्फ़े ने एक आग के गोले की शक्ल इख्तियार कर ली और इसका जो दर्जा हरारत था वो 1 खरब और 80 अरब डिग्री सेंटीग्रेड था। लेकिन इसके 1 मिनट के बाद ये दर्जा हरारत यकदम 10 गुना गिर गया और सिर्फ 18 अरब डिग्री सेंटीग्रेड रह गया। लेकिन आज जैसे ये कायनात फैलती जा रही है, ये दर्जा हरारत भी गिरता जा रहा है। साइंसदानों के एक थ्योरी के मुताबिक या एक तहकीक के मुताबिक आज कायनात का औसत एवरेज दर्जा हरारत जो है वो -270 डिग्री सेंटीग्रेड है। ये अल्लाह ताला की शान है कि अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी कायनात को तख्लीक किया। जिस ज़मीन पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ और ये जिस गैलेक्सी का हिस्सा है जिसका नाम मिल्की वे है, इस मिल्की वे के अंदर इस ज़मीन जैसी, यानी ये प्लेनेट इस जैसी तकरीबन कोई 4000 अरब ज़मीनें मौजूद हैं। और इसके अलावा इस गैलेक्सी में तकरीबन एक तहकीक के मुताबिक 10,000 अरब सितारे मौजूद हैं। तो लिहाजा ये सिर्फ एक गैलेक्सी में स्टार्स और प्लैनेट्स की तादाद है। अगर हम इस गैलेक्सी से मूव करें और हम कहीं और जाना चाहें तो हमें इस गैलेक्सी से बाहर निकलने के लिए और अपनी हमसाया गैलेक्सी में जाने के लिए तकरीबन 1 लाख नूरी साल दरकार होंगे। यानी हम 1 लाख साल तक रोशनी की रफ्तार से सफ़र करें तो हम अपनी हमसाया गैलेक्सी यानी एंडोरा मेडा में पहुंच सकते हैं। तो ये सिर्फ हमारी एक गैलेक्सी है जो इतनी बड़ी है। और इस जैसी गैलेक्सीज कायनात में कितनी हैं? साइंसदान की एक तहकीक के मुताबिक कि जितनी कायनात इन्होंने ऑब्ज़र्व की है, इनमें तकरीबन कोई 20,000 अरब गैलेक्सीज मौजूद हैं। अभी तक इंसान ने सिर्फ चांद पर कदम रखा है और इसके अलावा हमारा सोलर सिस्टम का एक सियारा जिसका नाम मार्स है, जिसे उर्दू में मरीख कहा जाता है, वहाँ पर भी गैर इंसानी मिशन पहुँच चुके हैं। दुबई ने भी अपना मिशन भेजा है, चाइना ने भी अपना मिशन भेजा है और नासा ने भी अपना एक मिशन भेजा है। और वो मिशन मरीख से मुख्तलिफ तस्वीर भी भेज रहे हैं और मुख्तलिफ वीडियोस भी भेज रहे हैं। शायद इंसान का अगला कदम मरीख हो। अभी तक इस दुनिया का इंसान सिर्फ चांद और मरीख को ही एक्सप्लोर कर चुका है और अभी तक इसने कायनात के किसी और हिस्से को एक्सप्लोर नहीं किया। नाजरीन, ये तो थी कायनात के आगाज़ की सच्ची कहानी और कायनात के मतलब कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ जिसको हमने आपके सामने बयान कर दिया। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारी हौसला अफजाई करते रहिए। खुदा हाफिज़।
سال پہلے کا کہ اچانک آسمان پر روشنی پیدا ہوئی، اور وہ روشنی اتنی تیز تھی کہ سورج کی روشنی سے بھی بہت زیادہ چمکدار تھی، اور وہ آہستہ آہستہ سورج کی روشنی کو بھی مات دیتی گئی۔ وہ دراصل ایک بہت بڑا پتھر تھا جو آہستہ آہستہ زمین کی طرف بڑھ رہا تھا، لیکن جب وہ زمین کے مدار میں داخل ہو گیا، اس کی رفتار تقریباً 1,00,000 کلومیٹر فی گھنٹہ ہو گئی۔ یہ دور ڈائناسورز کا دور تھا، اور اس دور میں ڈائناسورز کی زمین پر حکومت تھی، لیکن اس کے علاوہ بھی اور جاندار بھی زمین پر بستے تھے، لیکن ان سارے جانداروں کو نہیں پتا تھا کہ یہ جو روشنی زمین کی طرف آ رہی ہے یہ ان کی خوشیوں کو چھیننے والی ہے، یہ دنیا کی رنگینیوں کو ختم کرنے والی ہے۔ پھر اچانک وہ روشنی زمین کے ساتھ ٹکرا گئی۔ یہ 12 کلومیٹر طویل پتھر تھا، اور اس پتھر نے اس دنیا کی تقریباً 75% آبادی کو ختم کر دیا، اور اس پتھر کے ٹکراتے ہی زمین پر ایک ہولناک زلزلہ آیا، اور جس جگہ یہ پتھر ٹکرایا اس جگہ سے گیسز زمین سے نکلی اور فضا میں پھیل گئی، اور یہ گیسز پوری زمین پر پھیل گئی، اور جہاں جہاں یہ زہریلی گیسز پہنچتی گئی وہاں جاندار دم گھٹنے کی وجہ سے مرتے رہے۔ میں ہوں فیصل طفیل انفوٹینمنٹ کی آج کی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ زمین کی پیدائش کیسے ہوئی، اور یہاں پر سانس لینے والی زندگی پہلے ادوار میں کیسی تھی، اور اس کے علاوہ قرآن پاک کی روشنی میں جن 4 ادوار کا ذکر آیا اس دنیا کے، وہ 4 ادوار کون سے تھے، اور سائنس ان 4 ادوار کو کون سے ناموں سے یاد کرتی ہے۔ اور اربوں گلیکسیز کے جھرمٹ کے کنارے پر ایک سیارہ ایسا بھی ہے جہاں پر زندگی پنپ رہی ہے، اور آج کا انسان اس زندگی کے بھرپور مزے لینے کے ساتھ ساتھ کائنات کو مسخر کرنے کی کوشش میں بھی لگا ہوا ہے۔ آج سے تقریباً 4.5 ارب سال پہلے ایک بہت بڑا سپر نووا ہوا، اس کے نتیجے میں ہمارا سورج مارز وجود میں آیا۔ اس کی جو بقیہ گیسز تھی، اس کے جو بگولے تھے، وہ سورج کے گرد ہی گھومنے لگے، اور ان میں سے ایک بگولے نے زمین کی شکل اختیار کر لی، جس زمین پر آج انسان زندگی گزار رہا ہے۔ کہتے ہیں پہلے یہ زمین بہت گرم تھی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ ٹھنڈی ہوتی گئی، اور زمین سے نکلنے والی گیسز نے خلا میں غلاف بنا لیا جو زندگی کو ایک سازگار ماحول مہیا کرتے ہیں، سورج کی خطرناک شعاؤں سے بھی بچاتے ہیں، اور ہماری فضا کا ماحول ایسا ہے آج اگر کوئی پتھر زمین کی طرف بڑھ رہا ہو تو وہ ہوا کی رگڑ سے وہیں ختم ہو جاتا ہے۔ سائنس نے اس زمین پر ارتقاء حیات کے 4 مراحل کو ذکر کیا ہے۔ قرآن پاک بھی زندگی کے 4 مراحل کو بیان کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ فاصلت کی آیت نمبر 10 میں فرماتے ہیں، اور اس نے اس زمین کے اندر بڑی برکت رکھی، قسم قسم کی کانیں اور نشو و نما کی قوتیں، اور اس نے اپنی مخلوق کے لیے 4 مراحل میں زمین میں اس کے ذرائع نعم رکھے جو ہر طلبکار کے لیے برابر ہیں۔ قرآن حکیم میں پیش کیے جانے والے اولین ظہور حیات کے 4 زندگی کے مراحل کو بیان کرنا قرآن پاک کی حقانیت کو اور سچائی کو ثابت کرتا ہے۔ سائنسی تحقیقات جن 4 مراحل کو بیان کرتی ہے، ان میں جو پہلا مرحلہ ہے اس کا نام ہے مرحلہ ما قبل عہد ہجری، جسے پروٹیروزیک ایریا بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ جو سائنس نے پیش کیا ہے وہ ہے مرحلہ عہد قدیم، جسے اینشینٹ لائف بھی کہا جاتا ہے۔ یہ تقریباً کوئی 55 کروڑ سال پہلے کا مرحلہ ہے۔ زندگی کا دوسرا مرحلہ، مرحلہ حیات قدیم، یہ وہ مرحلہ ہے جب اللہ تعالیٰ نے زندگی کو ابتدائی شکل میں پیدا کیا۔ زندگی کی سادہ ترین جو شکل اللہ تعالیٰ نے پیدا کی وہ سمندروں میں پیدا کی،
پھر بعد ازاں خشکی پر بھی زندگی کے آثار نمودار ہونے لگے۔ اس کے بعد جو تیسرا مرحلہ ہے وہ وہی مرحلہ ہے جو ہم نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا، یعنی مرحلہ حیات وسطیٰ، جسے انگلش میں میسوزک ایرا بھی کہتے ہیں اور اسے مڈل لائف بھی کہا جاتا ہے۔ اور یہ وہی ایرا تھا جب عظیم الجثہ جانوروں کی زمین پر حکومت تھی، یعنی کہ ڈائناسور سے زمین پر حکومت کیا کرتے تھے، لیکن زمین پر ایک بہت بڑے پتھر کے ٹکرانے کے ساتھ اس عظیم الجثہ جانور کا بھی اس زمین سے خاتمہ ہو گیا۔ اور چوتھا دور جس میں آج ہم رہ رہے ہیں، اس کا نام ہے مرحلہ حیات جدید، اور یہ مرحلہ ڈائناسور کی موت کے بعد شروع ہوا، جب زمین اس قابل ہو گئی کہ اس پر زندگی گزاری جا سکے، تب اللہ تعالیٰ نے دوسری مخلوقات کو پیدا کرنا شروع کیا۔ سائنس کی ایک تحقیق کے مطابق اس زمین پر 4 برفانی دور بھی گزر چکے ہیں، یعنی یہ زمین ان ادوار میں مکمل برف سے ڈھک چکی تھی۔ آخری برفانی دور آج سے تقریباً کوئی 25,000 سال پہلے شروع ہوا اور تقریباً 11,000 سال پہلے ختم ہوا۔ بیکٹیریا اور ایلگی سے شروع ہونے والی زندگی، ڈائناسور اور برفانی دور کے خاتمے کے بعد کی زندگی اور ہماری زمین اب اس قابل ہوتی جا رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ اس زمین پر اپنا نائب مقرر کر سکیں۔ تاہم اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر مخلوقات کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پہلی مخلوق کون سی تخلیق فرمائی اور ان مخلوقات پر کون کون سے انبیاء کرام تشریف لائے جنہوں نے 36,000 سال تک اپنی نبوت کا پرچار کیا، اور فرشتوں نے اس زمین پر حملہ کیوں کیا؟ یہ عزازیل کون تھا جو آسمانوں پر اللہ تعالیٰ کا مقرب ترین بندہ بن گیا، بلکہ اللہ تعالیٰ کے نائب کی حیثیت اختیار کر گیا، فرشتوں کا استاد بن گیا، مختلف القابات سے نوازا گیا، جنت کے فرشتے کا استاد بن گیا۔ یہ ساری چیزیں انشاءاللہ ہم آپ کو اگلی قسط میں دکھائیں گے۔ اگر آپ کو آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیے۔ شکریہ، خدا حافظ۔